तमाम को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन क़ाम रमज़ाना ईमानन व एहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसने रमज़ान की रातों में क़ियामुल लैल किया, रमज़ान में क़ियामुल लैल किया, उसके ईमान और सवाब की नीयत से उसके तमाम पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। यानी मेरी दीनी बहनों, बेशक मैं तरावी ही की बात कर रही हूँ कि आज जिस नमाज को हम तरावी कहकर पढ़ते हैं, उस नमाज का जो नाम है वो क़ियामुल लैल है। तो आइए अब हम क़ियामुल लैल के ताल्लुक़ से जानेंगे क़ियामुल लैल की हमारे लिए क्या अहमियत है, उसकी कितनी फजीलत है। लेकिन हम में से बहुत सारी बहनें भाई वो हैं जो इन इबादतों की जिस तरह से कदर करनी थी नहीं करते। और देखिए मेरी दीनी बहनों, जैसे कि हम देखते हैं तरावी की नमाज जो हम अदा करते हैं क़ियामुल लैल, इसकी कई फजीलतों का जिक्र कुरान मजीद में आया, अहादीस में आया है। पहली फजीलत तो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ईमान और सवाब की नीयत से क़ियामुल लैल किया, यानी अल्लाह ताला की रज़ा के लिए और अजर की उम्मीद में सवाब का क़ियामुल लैल किया, उसके तमाम पिछले गुनाह माफ़ है। लेकिन आज हम लोग क्या कर रहे हैं, तकमील कुरान की फ़िक्र में कर रहे हैं ये काम, बल्कि यहाँ पर हमारी फ़िक्र अजर या रज़ा इलाही की जगह पे क्या हो गया कि कुरान हम तकमील कर लें तो तरावी मुकम्मिल हो जाएगी, तो फिर हमको रमज़ान की दूसरी भी ज़रूरतें हैं। और वो ज़रूरतें क्या होती हैं? शॉपिंगों को जाना, कपड़े ख़रीदना, दुनियादारी में वक्त लगा देना। अज़ीज़ दीनी बहनों, रमज़ान नेकियों का मौसम बहार है और इस महीने की ख़ास इबादत में से एक इबादत क़ियामुल लैल है, और जिसकी फजीलत जब हम सही सुन्नत के इत्तिबा में करेंगे तभी हम उस फजीलत के हकदार होंगे। तो उससे मुराद, जैसे अब आप देखिए ये क्या हो, कहीं पर आज हमारे यहाँ हमारे इलाक़ों में शहर हैदराबाद की अपनी ही मिसाल ले लीजिए कि कहीं पर 10 दिन में तरावी का तकमील रहा, कहीं 15 दिन में तकमील है, तो कहीं पर 27 दिन, तो कहीं 29 दिन। लेकिन कसीर तादाद कहाँ जा रही है? 10 दिन वाले तरावी में या 15 दिन वाले तरावी में। क्यों? वो ये समझते हैं कि हमने तरावी में कुरान को तकमील कर लिया तो हमारी तरावी की जिम्मेदारी हो गई, बस अब इसके बाद हमें तिजारतें भी तो करना है, फिर वो सब ज़रूरतें हम कब पूरी करेंगे? नहीं मेरी दीनी बहनों, हमको इसका ख्याल रखना चाहिए। तरावी कुरान से नहीं बल्कि ज़्यादा कुरान से पढ़े जाने वाली नमाज है। तकमील कुरान की इसमें कोई शर्त नहीं है। हाँ, अगर हम तकमील करें तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर हम तकमील कर लिए तो हम ये सोच लिए कि हमारे लिए तरावी ही ख़त्म हो गई, तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला इबादतों का जो हुक्म दिए रमज़ान के, वो क्या है? चांद से चांद तक है, ना कि हम थोड़ा कुरान तकमील करते हमारी तरावी तकमील हो जाए। फिर दूसरी बात आप देखिए, तरावी की फजीलत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस नमाज के ताल्लुक़ से हम सही मालूमात न होने की बिना पर आज अदा तो कर रहे हैं, लेकिन सुन्नत की खिलाफ वर्जी में मेरी बहनों कहीं ऐसा ना हो जब हम इस इबादत को करें, कल उस दिन पता चलेगा रिजल्ट के दिन, हमारे हिसाब किताब के दिन, कि हमने किया तो सही लेकिन इसमें ये लापरवाही बढ़ती। तो सोचिए फिर वो जगह तो ऐसी है जहाँ से ना वापसी का मौका है, ना सप्लीमेंट्री का चांस है, ना फिर कोई तरह की कोई इस्लाह कर सकेंगे हम, सिर्फ पछतावे के सिवा। इसीलिए मेरी बहनों, हम सही तरीके से तालीमात को लें, जाने और फिर उस इबादत को सही तरीके से अंजाम दें। रमज़ान अभी बाकी है मेरी बहनों, इबादतें रमज़ान का शव्वाल का चांद देखने तक हमको तरावीह पढ़ना है। और देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया और एक हदीस में कि कल क़यामत के दिन ये रमज़ान का रोज़ा और तरावी का कुरान हमारे लिए सिफारिशी बनकर आएंगे। हालांकि वो दिन वो होगा जबकि कुरान मजीद में सूरह नज्म में एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उस दिन के अजाब को देखकर मुजरिमीन का हाल ये होगा कि यवद्दुल मुजरिमून लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमइज़िन बिबनीही व साहिबतिही व अख़ीही। अल्लाह ताला फरमाते हैं उस दिन अजाब देखकर मुजरिमीन अपने भाई बहन एक दूसरे को भूल जाएंगे, शौहर बीवी एक दूसरे के न होंगे, औलाद अपनी न होगी। यहाँ तक कि इस आयत के इख्तिताम में आता है वमन फिल अर्ज़ि जमीअन सुम्मा युनजी, रूए ज़मीन के तमाम लोग हमसे दूर हो जाएंगे, सब रिश्ते नाते टूट जाएंगे, सबको सिर्फ अपनी फ़िक्र होगी। लेकिन ऐसे वक्त में मेरी दीनी बहनों, जब बंदा अल्लाह ताला की बारगाह में खड़ा नज़रें दौड़ाएगा, काश आज कोई होता जो हमारी सिफारिश करता। ये रमज़ान का रोज़ा और ये कुरान मजीद जो हम क़ियामुल लैल में तिलावत करते हैं, ये हमारे सिफारिशी बनकर आएंगे। और आज आप देखो इतनी बाबरकत इबादत
آج اگر دنیا میں ہمیں کوئی کہہ دے کہ فلاں کے مرید بن جاؤ، یہ تمہاری سفارش کریں گے، بخشش کروائیں گے، تو اللہ بچائے معاذ اللہ ہم میں 50 لوگ مرید ہونے تیار ہو جاتے، حالانکہ یہ کام شرک ہے۔ ہم کئی طرح کے بدعات اور شرک کے کام انجام دیتے ہیں صرف اس لیے کہ کل یہ اللہ کے ہمارے سفارشی ہوں گے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلے الفاظ میں احادیث میں بیان فرمایا ہے کہ روزہ اور تراویح کا قرآن تمہارے لیے سفارشی ہوں گے، اور دونوں سفارش کریں گے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ دونوں ہی کی سفارش کو قبول فرمائیں گے۔ ایک تو روزہ جب کہے گا رب العالمین میں آپ کے بندے کو دن بھر کھانے پینے اور خواہشات سے روکا رکھتا تھا، میری سفارش اس کے حق میں قبول فرمانا، اللہ تعالیٰ سفارش کو قبول فرمائیں گے۔ پھر قیام اللیل کا قرآن کہے گا اللہ تعالیٰ میں اسے اب اس کی نیند سے روکا رکھتا تھا اور یہ میری تلاوت کے لیے اپنی پیاری نیند کو چھوڑ دیا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ اس کی سفارش کو بھی قبول فرمائیں گے۔ تو میری عزیز دینی بہنوں، ان عبادتوں کو معمولی نہ سمجھے، زندگی کی بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ نے ہمیں ایک رمضان پھر عطا فرمایا ہے۔ یہ دیکھیں ہم اس سے پار ہیں کیا میری بہنوں؟ اسباب دنیا، کیا آج ہم وہ ہیں جس کے ہاں اسباب دنیا کی کوئی کمی ہو؟ ہمارے اسلاف کی زندگیوں کو دیکھیے، ایک جوڑا پہنتے دوسرے سے تیسرا نہ ہوتا، لیکن کپڑوں کے لیے وہ دوڑتے ہوئے اپنی عبادتوں کو خراب نہیں کرتے۔ گھر مہمان آتے تو بچوں کو بھوکا سلانا پڑتا، کبھی کبھی بھوک سے چکر آتے تو پیٹ پہ پتھر باندھنا پڑتا، لیکن پکوان کے چکر میں اپنے روزوں، اپنی عبادتوں، اپنی دعاؤں کو پامال نہ کرتے۔ اللہ ہمیں ہدایت دے اور احساس کریں ان چیزوں کا کہ اللہ رمضان کا، ماہ رمضان جیسے بابرکت مہینے کو ہم صحیح طریقے سے گزاریں عبادتوں کے ساتھ۔ اور میری دینی بہنوں، تیسری حدیث دیکھیے، رمضان تراویح کی فضیلت کتنی پیاری فضیلت ہے کہ اس حدیث کے راوی حذیفہ رضی اللہ عنہ ہے کہ فرماتے ہیں جس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یعنی کہ تراویح کی جو جماعت بنتی تھی، احادیث سے ملتا ہے ہم کو یہ کہ 3 دن سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باجماعت تراویح نہیں پڑھائی، اور وہ بھی کب تک پڑھائی؟ 3 دن تک، آدھی رات تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام اللیل فرمایا تمام کے ساتھ۔ تو صحابہ نے یہ خواہش ظاہر کی۔ اس حدیث کے راوی حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہی بہتر ہوتا کہ آپ ہم کو بجائے آدھی رات کے تمام رات اسی طرح قیام کروا لیتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جو کوئی شخص امام کے ساتھ تمام نماز یعنی کہ وتر تک کی نماز، تراویح عشاء کے ساتھ تراویح اور وتر تک کی نماز کا قیام اللیل کر لے، اس کو تمام رات کا ثواب ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ عما یشرکون۔ بے مثال ہے اللہ کی برکتیں دیکھیے۔ حالانکہ تمام رات تو آج آپ یعنی کہ محاصرہ کر کے آگے پیچھے نظر دوڑا کے دیکھیے اپنے اطراف و انکاف میں کہ کوئی مسجد میں 1 گھنٹہ قیام اللیل ہو رہا تو کوئی میں 2 گھنٹہ، کبھی ہم 10 بجے فارغ ہو رہے ہیں، کبھی 10:30 کو، کبھی 11 ساڑھے 11 کو، لیکن ہم کو سحر تک عبادت کرنے کا ثواب ہے اگر ہم اطمینان کے ساتھ امام کے ساتھ تکمیل نماز کریں انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ اتنی بابرکت عبادت ہے میری دینی بہنوں، فائدہ اٹھائیں۔ ماہ رمضان برکتوں کا مہینہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استقبال رمضان میں جو حدیث بیان فرمائی تھی، جس کے پہلے الفاظ ہم ذہن نشین رکھے، کیا فرمایا؟ اے لوگو تم عنقریب ایک بابرکت مہینے میں داخل ہونے والے ہو۔ تو پورا مہینہ ہی برکت والا ہے، نہ کہ ہماری آپ کی جو سوچ آج چل رہی ہے، اللہ اس سے ہم کو محفوظ فرمائے، ہم کو تراویح پورا مہینہ پڑھنے والے بنائے، اور خواتین کو بھی تراویح کا ایسا ہی اہتمام کرنے والے بنائے جیسے کہ مرد کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔